जी अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं मोहम्मद अवैस और आप हमारा चैनल देख रहे हैं टेडी गोट फार्म। तो जी भाई, जैसे कि मैंने पहले टेडी बकरियां रखी थी तो अब मैंने जी ख़त्म कर दिया। अब मैं ले आया हूँ जी देसी जानवर। तो बहुत सारे भाई हैं जो अब भी पूछ रहे होते हैं कि भाईजान टेडी बकरी का रेट क्या होता है। तो वीडियो आपने लास्ट तक देखनी है और इंशाल्लाह से मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगा किस बकरी का कितना रेट होता था, क्योंकि जिस बंदे ने रखी हो उसको तो एक्सपीरियंस होता है कि टेडी बकरी का क्या रेट होता था। क्योंकि अब जिन्होंने नहीं रखी हुई उन्होंने तो यही कहना है कि टेडी बकरी सस्ती होती है या इस तरह से होती है उस तरह से होती है, लेकिन जो जेन्युइन रेट है वो जी आज आपके साथ मैं शेयर करूंगा। वीडियो आपने लास्ट तक देखनी है। तो भाईजान, टेडी बकरियों में क्वालिटी होती है। क्वालिटी जी इस तरीके से होती है जिस तरह से देसी जानवरों में नस्ल होती है, यानी क्वालिटी होती है। जैसे ये बकरी आप देख रहे हैं ब्लैक एंड वाइट है, अबलग में है, इसकी वाइट आइज़ होती, गुलाबी होती, तो इसका जी रेट ज़्यादा हो जाना था। इसी तरीके से भाईजान टेडियों में भी नस्ल होती है। गुलाबी बकरी हो, कान बिल्कुल खड़े हो, स्ट्रेट कान हो और वाइट आइज़ में हो, सींगों के बगैर हो, तो उसका जी भाईजान रेट ज़्यादा हो जाता है। जिस तरह से आप ये देख सकते हैं, ये जी माशाल्लाह से प्योर वाइट है, गुलाबी है। अगर इसकी आइज़ सफ़ेद हो जाए और कान बिल्कुल खड़े हो स्ट्रेट टेडी में, तो अब तो ये देसी है लेकिन ये टेडी से मुख्तलिफ है। मैं आपको ये निशानी दिखा रहा हूँ। प्योर पेपर वाइट हो, कान बिल्कुल खड़े हो, वाइट आइज़ में हो, तो इसका जी रेट, अगर बकरी हो तो उसका रेट जी ज़्यादा हो जाता है। इस तरह से जौन सी डब्बा माल होगा उसका जी रेट कम होता है। एक कलर में जौन सी है उसका जी कलर, उसका रेट ज़्यादा होता है। और जौन सी अबलग में आ जाए, अबलग में भी काफ़ी कैटेगरी होती है। जौन सा खूबसूरत कलर हो उसका जी रेट ज़्यादा है। और टेडी बकरी भाईजान 35 से 40 हज़ार रुपये की स्टार्ट हो रही है अब। पहले जो रेट था, पहले रेट होता था 25 से 30 हज़ार रुपये की भी कोई दे देता था बंदा, लेकिन अब जी 35 से 40 हज़ार रेट हो गया कम से कम बकरी का, जौन सी प्रेग्नेंट हो। और जौन सी अच्छी बकरी है, गुलाबी हो, सफ़ेद आँख में हो, उसका जी रेट ज़्यादा हो जाता है। और रेट भाईजान ये 1 लाख से लेके 1.5 लाख, कोई कुछ बंदे तो ऐसे हैं जिनके पास जी 5-5 लाख रुपए की भी बकरी है टेडी। वो जी इस वजह से, क्योंकि सब खूबसूरती का रेट होता है। क्योंकि जौन सा जानवर जितना ज़्यादा खूबसूरत होगा उसका जी रेट ज़्यादा होगा। और ख़ासकर टेडी में खूबसूरती बहुत ज़्यादा देखी जा रही है। खूबसूरती की निस्बत जी टेडी का रेट बहुत ज़्यादा है। बकाया इनकी जौन सी बच्चे देने की सलाहियत है वो जी माशाल्लाह से बहुत ज़्यादा, 2 से 3 बच्चे हर बकरी देती है। फर्स्ट टाइमर जो बकरी है वो भी भाईजान 2 बच्चे देती है। और उनके बच्चे माशाल्लाह से सेहतमंद पैदा होते साथ ही पैदाइश के फौरी बाद माशाल्लाह खुद ब खुद ही दूध पीना स्टार्ट कर देते हैं। यानी उनकी इतनी टहल सेवा नहीं होती। वो जी छोटी जगह पे आप उन जानवरों को रख सकते हैं, टेडी जानवरों को। तो बकाया जी रेट मैंने आपके साथ शेयर कर दिया। जौन सी जिस बकरी के कान नीचे के होंगे और सींग वगैरह निकले होंगे, कलर वाली होगी या सफ़ेद भी होगी, तो उसका रेट जी 35 से 40 हज़ार रुपया। अगर वही बकरी खूबसूरती में चले जाए, सब जी इनके पैसे जी कानों के हैं। कान जिस तरह से स्ट्रेट होंगे बकरी के उस तरह से रेट ज़्यादा हो जाएगा। अब कुछ बंदे, कुछ दोस्त हैं हमारे फार्मर हैं जिनका कहना है जी टेडी बकरी महंगी नहीं होनी चाहिए, सस्ती होनी चाहिए। तो भाईजान कहने से कुछ भी नहीं होता। जब आप लेके आएंगे, जब आप सेल करेंगे, फिर पता चलेगा कि जी बकरी का रेट क्या है। जब आप जाएंगे ना अच्छी बकरी लेने, तो आपको तो किसी ने देनी ही नहीं बकरी, क्योंकि हर बकरी गोश्त के लिए नहीं होती। बकरी जौन सी है वो गोश्त के लिए नहीं है, गोश्त के लिए होता है जी बकरा। बकरी आपने देखी होगी कि बकरी नस्ल कुशाई के लिए होती है भाईजान। बकरी कुर्बानी या फट्टे के लिए नहीं होती। फट्टे के लिए, गोश्त के लिए ज़्यादातर है जी बकरा। अब आपने कुर्बानी पे भी देखा होगा कि हर बंदा मेल करता है कुर्बान, फ़ीमेल बहुत कम करते हैं, क्योंकि फ़ीमेल ज़्यादातर है नस्ल कुशाई के लिए। यानी इसके बच्चे आए, इसके बच्चे फिर हम अगली कुर्बानी पे भी तैयार कर सकें। तो भाईजान बकरी फट्टे के लिए नहीं होती, बकरी होती है बच्चे लेने के लिए। उसको जी अच्छे ब्रीडर से क्रॉस करवाएं तो बच्चे आप जितने मर्ज़ी ले जाएं। बकरी तो आपने 1 मरतबा लेनी है और फिर आपने हर साल में 2 मरतबा बकरी से बच्चे लेने हैं, चाहे कोई टेडी है चाहे कोई देसी बकरी है। तो भाईजान बकरी आपकी फट्टे पे नहीं आएगी। अगर आपने, हाँ, खुराक की वजह से बकरी को फट्टे पे लेके आना वो बात अलग है,
لیکن جون سی بکری ہے بکری کو آپ اچھی خوراک دیں اور اس سے جی آپ ڈلیوری لیں. آپ نے ایک مرتبہ بکری لینی ہے, چاہے آپ لے لیں مہنگی چاہے آپ لے لیں سستی. اگر آپ مہنگی بکری لے کے آئیں گے تو ظاہری بات ہے اس کے جون سے بچے ہیں اس کے جی بچے مہنگے سیل ہوں گے. اگر آپ سستی بکری لے کے آئیں گے تو اس کے جی بچے سستے سیل ہوں گے. حالانکہ بچے خوبصورت بکری نے بھی دینے ہیں اور جی جون سی تھوڑی سی نارمل کوالٹی ہے اس نے بھی بچے ہی دینے ہیں. تو سب ریٹ جی بچوں کا ہے. تو بقایا جی ایک اور بات, پھر دوست کہیں گے کہ خوبصورتی پہ اتنے ریٹ زیادہ کیوں. میں جی آپ کو ایک بہت بڑی مثال دینے لگا ہوں. اب جیسا کہ انسان اشرف المخلوقات ہے, سب سوچ سمجھ ہے. اب سب کو پتہ ہے کہ سب انسان ایک جیسے ہیں, سب کا کلر یا بلیک ہوتا ہے یا وائٹ ہوتا ہے. اب جون سا وائٹ کلر میں ہے اس کا آپ کو پتہ ہے اس کے جب رشتے ہوتا ہے تو اس کا فوری ہو جاتا ہے, اس کو رشتے دار ہی نہیں چھوڑتے اس کا رشتہ لینے میں یا دینے میں, اس کا فوری ہو جاتا ہے. اور لیکن جس کا رنگ کالا ہوگا وہ زیادہ تر اس کی رشتہ داروں کی کوشش ہوتی ہے کہ اس کا نہ ہی لیں اور وہ زیادہ تر غیروں میں ہی جاتا ہے. یہ حقیقت ہے, یہ جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں یہ حقیقت ہے. اسی طرح سے بھائی جان جانوروں میں خوبصورتی ہوتی ہے, خوبصورتی کی بنا پر ان کا ریٹ جی لاکھوں روپے میں ہے. اب جس میں خوبصورتی ہے ہی نہیں وہ فائدہ ہے اس جانور میں بھی, لیکن یہ ہے کہ وہ زیادہ تر گوشت کے لیے استعمال ہوتے ہیں. ہاں لیکن جون سی فیمیل ہے وہ گوشت کے لیے استعمال نہیں کی جاتی, وہ زیادہ تر استعمال کی جاتی ہے نسل کشائی کے لیے, بچے لینے کے لیے. اب مجھے کوئی یہ بکرا جی میرا سب سے مہنگا ہے, یعنی بقایا تو جون سی بکریاں ہیں وہ سستی ہیں. اب مجھے کوئی بکرے سے زیادہ ریٹ اس بکری کا دے ذبح کرنے کے لیے, میں نے کبھی بھی نہیں دینی, کیونکہ اب یہ ماشاءاللہ سے 2 ماہ کی پریگننٹ ہے. 3 ماہ تک جی اس نے ڈلیوری کر دینی ہے اور پھر اس نے بچوں کو دودھ پلا کے تو ماشاءاللہ سے اس نے پھر ڈلیوری کر دینی ہے. اس وجہ سے جی بکری نے پھٹے پہ نہیں آنا, بکری گوشت کے لیے نہیں ہے, گوشت کے لیے جی میل ہے. اب آپ نے دیکھے ہوں گے قربانی پہ کروڑوں جانور ذبح ہوتے ہیں, لیکن اگلے سال پھر ماشاءاللہ سے ہزاروں بکرے کروڑوں بکرے پھر آ جاتے ہیں. تو کیا ان بکریوں کی نسبت بکریوں کو آپ نے پھٹے پہ نہیں لانا, بکریاں گوشت کے لیے نہیں ہیں, بکریاں ہیں جی بھائی نسل کشائی کے لیے. ہاں میل جو ہیں وہ جی قربانی پہ بھی آپ استعمال کر سکتے ہیں اور گوشت کے لیے بھی استعمال کر سکتے ہیں. بقایا جی خوبصورتی کا آل ٹو آل ریٹ ہے. ٹیڈی بکری جتنی خوبصورت ہوگی, پیور گلابی ہوگی, وائٹ آئیز ہوگی, سینگوں کے بغیر ہوگی, تو اس کا بھائی ریٹ لاکھوں میں ہے. اگر کان نیچے کو گرے ہوں, سینگ ہو, تو وہ بھائی 35 سے 40 ہزار روپے کی بکری ہے. امید کرتے ہیں جی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی. بقایا جی انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں بناؤں گا کہ جی ٹیڈی بکری کہاں سے ملتی ہے, وہ بھی میں آپ کے ساتھ 2-3 منڈیاں شیئر کر دوں گا جس سے جی آپ کو آسانی کے ساتھ ٹیڈی بکری مل جائے گی. تو چینل کو آپ نے سبسکرائب لازمی کر لینا ہے تاکہ جی آپ کو ہماری آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے. تو لو بھائی ملتے ہیں کسی اگلی ویڈیو میں, تب تک لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیں. اللہ حافظ.